15 फरवरी 14 ज़िल-हज को हम सुबह सवेरे 5:30 बजे होटल का कमरा छोड़कर अपने मुतअल्लिका ऑफिस में पहुंच गए। वहीं फजर की नमाज अदा की। वहीं से हमें बस स्टेशन तक ले जाया गया। मक्का से मदीना तक का ये सफ़र इंतहाई तकलीफ देह था। हम सुबह 5:30 बजे के निकले हुए रात 11:30 बजे मदीना में अपने होटल तक पहुंचे। ये बस का एक आम सा सफ़र था। इसमें कहीं ट्रैफिक जाम होने का मसला नहीं था। इसके बावजूद पूरा एहतमाम किया गया था कि हज्जाज कराम को ज़्यादा से ज़्यादा सवाब मिलता रहे। रिवायत है कि सफ़र हज के दौरान जितनी तकालीफ और परेशानियां हों, उतना ही सारे सफ़र का सवाब मिलता है। 6 फरवरी को फजर की नमाज के लिए निकले। इस बार हमारा होटल मस्जिद नबवी से काफ़ी करीब है। मेरी खांसी की तकलीफ शिद्दत इख्तियार कर गई है। मुबारका तो खैर वैसे ही मुस्तकिल बीमार है। ख़वातीन के लिए इस मौका पर ज़ियारत रोज़ा रसूल का कोई इंतज़ाम नहीं था। शायद इतने रश में मुमकिन भी नहीं था। मैंने पहले ही मरहला में तमाम तर रश के बावजूद रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी की सआदत हासिल कर ली। मदीना के खाने वाले होटल मक्का के मुकाबले में ज़्यादा सस्ते हैं, लेकिन हम दोनों के गले बुरी तरह ख़राब हैं। निवाला हल्क से ना उतरे तो सस्ता और अच्छा खाना भी किस काम का। बहरहाल जितना हो सका मदीना में घूम फिर लिए, नमाजें बर वक्त अदा करने की तौफीक पा ली। 17 फरवरी का दिन भी गुज़श्ता दिन की तरह ही गुजरा। 18 फरवरी को नमाज फजर के बाद वापसी पर ही नाश्ता किया। होटल में आकर मुबारका ने अपनी दवाएं लीं, थोड़ा सा आराम किया, फिर हम होटल से निकल आए। मदीने की गलियों और बाज़ारों में घूमते रहे। इस दौरान नमाजों का वक्त होता तो मस्जिद नबवी में जाकर नमाज अदा कर लेते और फिर मार्केट में जा निकलते। इशा की नमाज के बाद होटल में आ गए। 8:15 बजे हमने हिजरा रिसेप्शन स्टेशन के लिए एक टैक्सी ली। वहां जाते ही जद्दा जाने वाली बस में जगह मिल गई। 10 बजे चलने वाली बस 11 बजे रवाना हुई और अगले दिन यानी 19 फरवरी को सुबह 7 बजे हम जद्दा पहुंच गए। ये सारा दिन जद्दा एयरपोर्ट पर ही गुजारना था। शाम 7 बजे रवाना होने वाला जहाज रात 1 बजे के बाद मिला। सुबह 2 बजे जहाज जर्मनी के लिए रवाना हुआ तो 20 फरवरी की तारीख शुरू हो चुकी थी। जद्दा एयरपोर्ट पर एक ऐसा वाक़या देखने में आया जिसका तकलीफ देह असर आज भी मेरे जहन में मौजूद है। एयरपोर्ट पर मुसाफिरों के लिए कई होटल और स्टॉल्स बने हुए थे। एक स्टॉल पर खाना फरोख्त हो रहा था। लोग वैसे तो लाइन में लगे हुए थे, लेकिन साथ ही इजाफी लाइनें भी बन रही थीं और कोई नज़्म व ज़ब्त नहीं था। इस स्टॉल पर एक नहायत नफीस किस्म का अफ्रीकी नौजवान लंबी लाइन के बावजूद बड़े तहम्मुल के साथ अपनी बारी का इंतज़ार कर रहा था। जब इसकी बारी करीब आई, तब भी उसके आसपास से लोग खाना लिए जा रहे थे और वो काउंटर के करीब पहुंचकर भी लंबी लाइन जैसी हालत में था। चुनाचे उससे इतनी गलती हो गई कि उसने स्टॉल के मालिक की तरफ मुंह करके लाइन की बेतरतीबी पर शुष्ता अंग्रेजी में इतना कह दिया कि यहाँ कोई डिसिप्लिन नहीं है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात पर अमल करके मगरबी दुनिया कितनी तरक्की कर गई और अरब के लोग वैसे के वैसे ही रह गए। अरब दुकानदार को इस बात की इतनी गैरत आई कि जब अफ्रीकी इसके बिल्कुल सामने पहुंच गया तो उसने कह दिया खाना खत्म हो गया है। हालांकि अभी बहुत खाना मौजूद था और हर एक को दिखाई दे रहा था। ये दरअसल अरब दुकानदार की तरफ से उस अफ्रीकी को खाना देने से इनकार करने का ऐलान था। तब उस अफ्रीकी ने किसी गुस्से के बगैर इतना कहा, मुझे इस मुकद्दस सरजमीन की कसम है कि फिर कभी इस जमीन पर नहीं आऊंगा। इसे महज एक वाकया नहीं समझें, हकीकतन ये गैर अरब मुसलमानों के तईं अरबों के जाहिलाना रवैये की एक झलक थी। मुझे उस डिसेंट से अफ्रीकी और अरब दुकानदार के चेहरों और दोनों के किरदार का फ़र्क आज भी शिद्दत से महसूस होता है। अल्लाह ताला अरबों की हालत ज़ार पर रहम करे और उन्हें अपने रवैये ठीक करने की तौफीक दे। जद्दा एयरपोर्ट पर आते हुए भी अफरा तफरी और नफसा नफसी का समा दिखाई देता था और अब जाते हुए भी वही नफसा नफसी का मंजर था। कोई लाइन, कोई तरतीब, कोई तंजीम नहीं थी। धक्कम पेल मार पीट के बाद मनाजर भी देखने में आ रहे थे, लेकिन जैसे ही हम फ्रैंकफर्ट एयरपोर्ट पर पहुंचे, वही सारे के सारे मुसाफिर किसी मार धाड़ के बगैर, किसी धक्कम पील के बगैर बड़े ही सलीके और मुहज्जब तरतीब के साथ
باہر جا رہے تھے، کہیں معمولی سی بد نظمی دیکھنے میں نہیں آ رہی تھی۔ مکہ میں قیام کے دوران ہم نے زیادہ تر کھانا اسی سرائکی ہوٹل سے کھایا یا پیک کرایا جہاں سے عمرہ والے دنوں یعنی 1996 میں کھانا کھاتے رہے تھے۔ البتہ کبھی کبھار بہت زیادہ رش ہو جاتا تو کسی دوسرے ہوٹل سے بھی کھانا کھا لیتے۔ شروع کے 2-3 دن کے بعد ہم دونوں کے گلے خراب ہو گئے تھے، اس لیے کھانا کھانے میں بھی تکلیف ہونے لگی تھی، لیکن کچھ نہ کچھ کھانا تو پڑتا تھا۔ ہوٹل میں ہی بعض پاکستانی احباب کو دیکھا کہ کھانے کی ادائیگی کا حساب کرتے ہوئے انہیں خاصی پریشانی ہو رہی تھی۔ ریال کے مقابلہ میں پاکستانی روپے کی حالت زار نے پاکستان سے آنے والوں کو زار و نزار کر رکھا تھا۔ یورو چونکہ یہ ریال سے کہیں بہتر تھا، اس لیے ہمیں کھانا بہت ہی سستا لگتا تھا۔ مبارکہ کی زیر استعمال دواؤں کی اہمیت کی وجہ سے مکہ پہنچتے ہی بڑی بہو کو فون پر تاکید کر دی تھی کہ ان دواؤں کے جرمن ناموں کا انگریزی ترجمہ ڈاکٹر سے پوچھ کر ہمیں بتائیں۔ چنانچہ ایک ہی دن میں یہ مرحلہ طے ہو گیا۔ مبارکہ کی دوائیں مکہ سے ہی خرید لیں، بلڈ پریشر ماپنے کی ایک مشین بھی وہیں سے خرید لی تاکہ مبارکہ کے سلسلے میں کوئی بڑا مسئلہ نہ بنے۔ مجھے دن میں 2 بار شوگر کے مرض کی ایک دوا لینا ہوتی ہے۔ مکہ کے میڈیکل سٹور سے پتہ کیا تو اسی نام کی ٹیبلٹ موجود تھی، لیکن وہ فرانس کی بنی ہوئی تھی۔ خدا کا شکر ادا کیا اور وہ ٹیبلٹس خرید لی، لیکن 2-3 گولیوں کے استعمال سے یہ ماجرا سامنے آیا کہ وہ گولی کھانے کے بعد مجھے شدید سر درد کی شکایت ہو جاتی۔ میں نے گولی کا استعمال ترک کیا تو سر درد کی تکلیف رفع ہو گئی۔ چنانچہ میں نے پھر بغیر دوا کے اور بغیر کسی غیر معمولی پرہیز کے ہی باقی ایام گزارے۔ اس دوران ایک بار ایک میڈیکل سٹور سے اپنی شوگر چیک کرائی تو نارمل تھی۔ دوسری بار جدہ ایئرپورٹ پر ایک دوست نے میری شوگر چیک کی۔ میرے لیے حیرت کی بات تھی کہ شوگر کا لیول بالکل نارمل تھا۔ کھانے میں کسی پرہیز کے بغیر اور معمول کی دواؤں کے بغیر 17 دن تک شوگر کا نارمل رہنا خدا کا خاص فضل تھا۔ ویسے اس فضل کا ایک طبی جواز بھی اب سمجھ میں آتا ہے۔ چاول، نان اور مرغن غذاؤں کے کھانے سے شوگر لازماً بڑھتی تھی، لیکن اس دوران پاؤں میں جو چکر تھا، جو کسی نہ کسی بہانے گردش میں رکھے ہوئے تھا، وہی اس کا علاج کرتا جاتا تھا۔ خاص طور پر 11 فروری کو صبح 8:30 بجے سے لے کر سارا دن اور ساری رات اگلی صبح کے 4 بجے تک جو مسلسل چلنا پڑا تھا اور جس کی وجہ سے خانہ خدا میں بھی بلے شاہ والا تھیا تھیا ہوتا رہا تھا، تو دراصل یہ پاؤں کا چکر اضافی شوگر کا خصوصی علاج بھی کر رہا تھا۔ خانہ کعبہ کے طواف کے دوران بہت زیادہ بوڑھوں اور معذوروں کے لیے 2 سہولتیں میسر تھیں۔ ویل چیئر کی سہولت سے استفادہ کرنے والوں کو اوپر کی منزلوں پر جانا ہوتا تھا، جبکہ گراؤنڈ فلور پر اوپن ایئر ڈولی کا انتظام تھا۔ اس ڈولی کو 4 قوی قسم کے افریقیوں نے اٹھایا ہوتا تھا۔ اس اوپن ایئر ڈولی پر بیٹھے ہوئے بوڑھے بزرگ سب سے زیادہ آرام سے طواف کر لیتے تھے۔ مجھے 1-2 بار ایک بہت ہی بوڑھی سی خاتون دکھائی دیں، بہت ہی سمٹی ہوئی سی، پتلی دبلی اور ارد گرد سے بے خبر، دونوں ہاتھ اٹھائے ہوئے اور رخ مسلسل کعبہ کی طرف کیے ہوئے۔ مجھے وہ بہت ہی پیاری لگیں۔ کبھی لگتا جیسے بوا حیات خاتون بیٹھی ہوئی ہیں، اور کبھی لگتا ہے مبارکہ کی پڑ نانی بیٹھی ہیں، جنہیں سارا خاندان وڈی بھابی کہا کرتا تھا۔ میں نے اپنے بالکل ابتدائی بچپن میں انہیں دیکھا تھا۔ پتہ نہیں وہ پیاری سی بوڑھی خاتون کون تھیں۔ ان کی دعا کا والہانہ انداز مجھے اتنا اچھا لگا کہ اپنے 2 بھولے بسرے بزرگ یعنی بوا حیات خاتون اور بڑی بھابی یاد آ گئیں، اور میں نے اسی بہانے سے ان دونوں کے لیے دعا کر لی۔